बहुत पुराने ज़माने की बात है। एक सुनसान दरिया के किनारे एक छोटा सा गांव आबाद था, जहां ज़्यादातर लोग मछली पकड़कर अपनी ज़िंदगी गुजारते थे। इसी गांव में एक गरीब मछुआरा रहता था जिसका नाम हामिद था। हामिद निहायत सादा दिल और ईमानदार इंसान था। इसकी सारी सिर्फ रोज़ की मछलियों पर मुनहसर थी। हामिद सुबह सवेरे उठता, जाल कंधे पर रखता और दरिया की तरफ रवाना हो जाता। दिन भर मेहनत करता, मगर अक्सर शाम तक इसके जाल में चंद ही मछलियां आती। इसके बावजूद वो हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करता। मगर हामिद की बीवी सलमा बिल्कुल मुख्तलिफ थी। वो नाशुक्री और गुस्से वाली औरत थी। इसे हमेशा शिकायत रहती थी कि हामिद ज़्यादा पैसे क्यों नहीं कमाता। एक दिन सलमा गुस्से से बोली, दूसरे मछुआरे देखो कैसे अच्छे कपड़े पहनते हैं, और एक तुम हो, ना अच्छा घर ना खाना। हामिद ने नरमी से कहा, रिज़्क अल्लाह देता है, मैं पूरी मेहनत करता हूँ। सलमा तंजिया हंसी हंस कर बोली, बस यही कहते रहो, अल्लाह अल्लाह, इससे पेट नहीं लगता। ये सुनकर हामिद खामोश हो गया। इसके दिल को तकलीफ हुई, मगर इसने कुछ न कहा। इनका छोटा बेटा अहमद भी था, जो अपने बाप से बहुत मोहब्बत करता था। वो अक्सर कहता, अब्बू मैं बड़ा होकर आपकी मदद करूँगा। हामिद मुस्कुरा देता और इसके सर पर हाथ फेरता। अगली सुबह हामिद दरिया की तरफ निकला। मौसम अजीब था, आसमान पर बादल थे और हवा तेज चल रही थी। दूसरे मछुआरे वापस आ रहे थे, मगर हामिद ने कहा, आज भी कोशिश कर लेता हूँ, शायद अल्लाह करम कर दे। वो दरिया के किनारे बैठ गया और जाल पानी में फेंक दिया। कुछ देर बाद जाल बहुत भारी महसूस हुआ। हामिद हैरान रह गया, या अल्लाह, आज तो जाल बहुत भारी है। इससे पूरी ताकत लगाकर जाल खींचा, मगर जाल में मछली नहीं थी, बल्कि एक चमकता हुआ अजीब सा मटका था। मटके से हल्की सुर्ख रोशनी निकल रही थी। हामिद हैरान हो गया, क्या चीज़ है। इसी वक्त पीछे से बूढ़ा आदमी नमूदान हुआ। इसके कपड़े सादा थे, मगर चेहरे पर नूर था। बूढ़े ने कहा, इस मटके को मत खोलो, ये तुम्हारी आजमाइश है। हामिद हैरान रह गया, आप कौन हैं? बूढ़े ने मुस्कुरा कर कहा, मैं एक मुसाफिर हूँ, याद रखना, लालच मत करना। ये कहकर वो अचानक गायब हो गया। हामिद के दिल में खौफ पैदा हो गया, मगर इसी वक्त से अपनी बीवी की बातें याद आई। अगर इसमें खजाना हुआ तो? इसने आहिस्ता आहिस्ता मटके का ढक्कन खोल दिया और अचानक तेज सुर्ख धुआं निकलने लगा। जैसे ही हामिद ने मटके का ढक्कन खोला, इसमें सुर्ख धुआं तेजी से बाहर निकलने लगा। धुआं आहिस्ता आहिस्ता आसमान की तरफ बुलंद हुआ, फिर एक खौफनाक शक्ल इख्तियार करने लगा। चंद लम्हों में वह धुआं एक दहकल में जिन्न बदल गया। दिन की आंखें सुरखती और आवाज़ गरजदार, कौन है जिसने मुझे आज़ाद किया? हामिद खौफ से पीछे हट गया, मगर इसने हिम्मत करके कहा, मैंने तुम्हें आज़ाद किया। जिन जोर से हंसा, सदियों बाद किसी ने मुझे आज़ाद किया है, मगर मैं हर आज़ाद करने वाले को एक आजमाइश देता हूँ। हामिद ने कांपती आवाज़ से पूछा, कैसी आजमाइश? जिन बोला, मैं तुम्हें 3 ख्वाहिशें देता हूँ, मगर याद रखो, अगर तुमने लालच किया तो सब खो दोगे। ये कहकर जिन दोबारा धुएं में तब्दील होकर मटके के ऊपर मंडलाने लगा। हामिद हैरान था। इसने सोचा, अगर मैं सिर्फ रोज़ी मांगूँ तो काफ़ी है, मुझे ज़्यादा नहीं चाहिए। वो मटका उठाकर घर की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में वो बार बार सोचता रहा, क्या मांगे। घर पहुंचते ही सलमा ने गुस्से से कहा, आज फिर खाली हाथ आए हो ना? हामिद ने कहा, नहीं, आज कुछ अजीब हुआ है। इसने पूरी बात बता दी। सलमा के यहाँ पे चमक उठी, क्या 3 ख्वाहिशें, हम अमीर बन सकते हैं? हामिद ने नरमी से कहा, मैं सिर्फ इतना मांगूंगा कि हमारा गुजारा अच्छा हो जाए। सलमा गुस्से से बोली, तुम हमेशा छोटा क्यों सोचते हो? महल मांगो, खजाना मांगो। हामिद खामोश हो गया। ऐसे बूढ़े आदमी के पास याद आई, लालच मत करना। इस वक्त उनका बेटा अहमद बोला, अब्बू हमें बस अच्छा खाना और अम्मी की दवा चाहिए। हामिद ने मुस्कुराकर अहमद को गले लगा लिया, मगर सलमा मुसलसल बोले जा रही थी, पहली ख्वाहिश में सोना मांगो, दूसरी में महल और तीसरी में नौकर। हामिद परेशान हो गया। इसने मटका सामने रखा और कहा, मैं पहली ख्वाहिश मांगता हूँ, या अल्लाह हमें हलाल रिज़्क अता कर। अचानक मटके से रोशनी निकली और इनकी झोंपड़ी के बाहर एक खूबसूरत कश्ती नमदार हो गई। कश्ती में जाल, सामान और बहुत सी ताज़ा मछलियाँ थीं। हामिद खुश हो गया, देखो अल्लाह ने हमारी मदद कर दी। मगर सलमा का चेहरा उतर गया। बस यही मांगा, तुमने सोना क्यों नहीं मांगा?
حامد نے کہا یہی کافی ہے، مگر سلمہ نے غصے سے میں مٹکا اٹھا لیا، میں دوسری خواہش خود مانگوں گی۔ حامد نے روکنے کی کوشش کی مگر دیر ہو چکی تھی۔ سلمہ نے زور سے کہا مجھے سونے کا خزانہ چاہیے۔ اچانک زمین ہلنے لگی اور جھونپڑی کے اندر سونے کے سکے ظاہر ہونے لگے، مگر اسی وقت آسمان پر بادل گرجنے لگے اور مٹکے سے جن کی آواز آئی، یاد رکھو تیسری خواہش آخری ہوگی۔ حامد قدر گھبرا گیا کیونکہ سلمہ کی آنکھوں میں اب اور زیادہ لالچ نظر آ رہا تھا۔ سلمہ کے سامنے سونے کے سکے ڈھیر ہو چکے تھے، جھونپڑی کا چھوٹا سا کمرہ چمکنے لگا، احمد خوشی سے تالیاں بجانے لگا، مگر حامد کے دل میں عجیب سا خوف پیدا ہو گیا۔ اسے جن کی بادشاہت آ گئی، لالچ کیا تو سب کچھ کھو دو گے۔ حامد نے سلمہ سے کہا بس کرو، ہمیں مزید کچھ نہیں چاہیے، یہ بھی بہت ہے۔ مگر سلمہ کی آنکھوں میں لالچ بڑھ چکا تھا، وہ سکوں کو ہاتھوں میں پھیر کر بولی اگر اتنا منا ہے تو سوچو تیسری خواہش میں کیا ملے گا، ہم بادشاہ بن سکتے ہیں۔ حامد نے سختی سے کہا نہیں، تیسری خواہش سوچ سمجھ کر کرنی چاہیے، شاید ہم اپنی پہلی زندگی ہی مانگ لیں۔ سلمہ غصے سے بولی تم پاگل ہو گئے ہو، کون غریبی مانگتا ہے؟ اسی وقت مٹکے سے دھواں نکلنے لگا اور جن کی آواز گونجی تیسری خواہش کے لیے تیار ہو؟ حامد گھبرا گیا، نہیں ابھی نہیں، ہمیں سوچنے دو۔ مگر سلمہ نے جلدی سے کہا مجھے بڑا محل چاہیے، نوکر، دولت اور عزت۔ اچانک تیز روشنی پھیلی، زمین میں رسنے لگی، لمحوں میں جھونپڑی غائب ہو گئی۔ اس کی جگہ ایک بڑا محل کھڑا تھا، نوکر ادھر ادھر دوڑ رہے تھے، قیمتی قالین سونے کے دروازے، ہر طرف شہانہ شان تھی۔ احمد حیرت سے بولا ابو ہم امیر ہو گئے؟ مگر حامد کا دل بے چین تھا، سکون نہیں مل رہا تھا۔ کچھ دیر بعد دروازے پر زور کی دستک ہوئی، سپاہی اندر داخل ہوئے۔ بادشاہ سلامت آپ کو دربار میں بلاتے ہیں۔ سلمہ گھبرا گئی، بادشاہ؟ سپاہی نے کہا یہ محل بادشاہ کی زمین پر بنایا گیا ہے، آپ کو جواب دینا ہوگا۔ حامد کو سمجھ آ گیا آزمائش شروع ہو چکی تھی، وہ دربار پہنچے۔ بادشاہ نے غصے سے کہا تم نے بغیر اجازت محل کیسے بنایا؟ حامد خاموش رہا، وہ سچ نہیں بتا سکتا تھا۔ بادشاہ نے حکم دیا یہ محل ضبط کیا جاتا ہے اور تمہیں قید کیا جائے گا۔ سلمہ کے ہاتھ سے سب کچھ نکل گیا، وہ رونے لگی، ہم سے غلطی ہو گئی۔ اسی وقت مٹکے سے جن کی آواز آئی، تیسری خواہش مکمل، آزمائش ختم۔ اچانک محل غائب ہو گیا، سونا بھی غائب، اور وہ دوبارہ اپنی پرانی جھونپڑی میں ہی کھڑے تھے۔ سلمہ زمین پر بیٹھ کر رونے لگی، ہم نے سب کھو دیا۔ مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ باہر وہی کشتی اب بھی کھڑی تھی جس میں حلال موجود تھا۔ حامد مسکرایا اور بولا دیکھا، اللہ نے جو دیا تھا وہی اصل نعمت تھی۔ سلمہ نے آنسو صاف کیا، پہلی بار آہستہ سے کہا میں غلط تھی، اصل دولت سکون ہے۔ اسی وقت مٹکا آہستہ آہستہ غائب ہونے لگا اور جن کی آخری آواز آئی، جو اللہ پر راضی رہے وہی کامیاب ہے۔ مگر حامد کی زندگی بدل چکی تھی، اب اس کے گھر میں سکون تھا، شکر تھا، اللہ پر یقین پہلے سے زیادہ مضبوط تھا۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو پلیز اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔